अस्सलाम वालेकुम। ईद है, आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज के एडिटोरियल का आगाज़ करते हैं सूरत बकरा की आयत नंबर 174 से। बेशक जो लोग अल्लाह ताला की उतारी हुई किताब छुपाते हैं और इसे थोड़ी थोड़ी सी कीमत पर बेचते हैं, यकीन मानो कि ये अपने पेट में आग भर रहे हैं और क़यामत के दिन अल्लाह ताला उनसे बात भी ना करेगा और ना इन्हें पाक करेगा, बल्कि इनके लिए दर्दनाक अजाब है। आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है SBP अनक्लियर सिग्नल, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के गैर वाज़े इशारे। आज की इस एडिटोरियल को स्टार्ट करने से पहले नए आने वाले व्यूअर्स को बताते चलें, येलो कलर में हमारे पास डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग होंगे, ग्रीन कलर में हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड फिगर्स को हाईलाइट करेंगे, एक्वा कलर में हमारे पास डिस्कोर्स मार्कर होंगे और रेड कलर में हम पंक्चुएशन मार्क्स को एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि डेली अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। टिस होता है इट इज़, लेकिन आप ये वाली फॉर्म अपने पेपर में इस्तेमाल नहीं कर सकते। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शंस इस्तेमाल होते हैं, उनको आप पेपर में यूज़ नहीं करते। इट इज़ द सीज़न ऑफ कीपिंग यूर ऑप्शंस ओपन, ये सीज़न है अपने ऑप्शन खुले रखने का। वाइल इट इज़ ईज़ी टू अप्रिशिएट द रीज़न्स, अगरचा कि ये आसान है उन वजूहात को वैल्यू करना, एक्नॉलेज करना। दैट आर प्रिवेंटिंग द प्राइम मिनिस्टर अलाइज, जो कि प्राइम मिनिस्टर के इत्तेहादियों को रोक रही हैं, फ्राम चूजिंग ए साइड इन द नो कॉन्फिडेंस रेजोल्यूशन अगेंस्ट हिम, कि वो नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट में रेजोल्यूशन करारदाद में कोई साइड चूज़ करें। इट इज़ हार्ड टू कम्प्रीहेंड, लेकिन ये समझना मुश्किल है, द स्टेट बैंक्स रिलेक्टेंस, के जो हिचकिचाहट है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की, टू टेक ए फर्म मॉनिटरी पॉलिसी डिसीजन, के वो एक फर्म पॉलिसी डिसीजन फैसला ले। The State Bank Pakistan kept its policy rate unchanged last Tuesday at 9.75%. स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अपने पॉलिसी रेट को तब्दील नहीं किया और उसे सेम रखा 9.75% पर, अगेंस्ट मार्केट एक्सपेक्टेशन, जो कि मार्केट की तवक्कुआत के ख़िलाफ़ था, इन ए वोलेटाइल ग्लोबल एंड डोमेस्टिक इकनॉमिक इन्वायरमेंट, एक एक्सप्लोसिव अनईजी आलमी और मकामी मईशी माहौल में। इट काशन, स्टेट बैंक ने ये वार्न किया, दैट इट कुड रेज द रेट, कि ये इस रेट को बढ़ा सकता है, अहेड ऑफ द नेक्स्ट मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी मीटिंग, नेक्स्ट मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग से पहले, जो कि शेड्यूल की गई है अप्रैल 19 को, ताकि जो बैरूनी और प्राइस स्टेबिलिटी है, इस्तेहकाम है, उसे सेफ गार्ड किया जा सके, महफूज बनाया जा सके। द कन्फ्यूजिंग सिग्नल, ये जो उलझा देने वाला इशारा है, हैज़ हैड क्वाइट एन अनसेटलिंग इम्पैक्ट, इसका जो असर था वो काफ़ी डिस्टर्बिंग रहा है, ऑन द मार्केट के ऊपर, विद कट ऑफ यील्ड्स, कट ऑफ यील्ड्स होती हैं रेट एट विच बीड्स आर एक्सेप्टेड, जो कट ऑफ यील्ड्स थी पब्लिक डेट ऑक्शन की नेक्स्ट मॉर्निंग में, वो हमने देखा कि ऊपर चली गई 96 BPS से, BPS होता है बेसिस पॉइंट से, 96 से बढ़ के वो 130 बेसिस पॉइंट्स हो गई मुख्तलिफ टिनोर्स के लिए। टिनोर्स होता है लेंथ ऑफ टाइम रिमेनिंग बिफोर ए फिनंशियल कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर्स। द डिसीजन टू होल्ड द रेट इज़ वाइडली स्पेकुलेटेड टू हैव बीन ड्रिवन बाई प्रेजेंट चैलेंजेस, ये जो फ़ैसला लिया गया है तो ये तखमीना लगाया जा रहा है कि जो मौजूदा चैलेंजेस है उनको देखकर लगाया गया है, जो कि हुकूमत को दरपेश हैं, एमिड द अपोजिशंस मूव, और जो अपोजिशन मूव ले रही है प्राइम मिनिस्टर को आउस्ट करने का, रिमूव, ओवरथ्रो करने का, बजाय इसके कि मईशी कंसिडरेशंस को देखते हुए ये फ़ैसला लिया जाता। इट कैन ओनली बी होप दैट दिस वाज नॉट द केस, ये उम्मीद की जा सकती है कि जो सियासी वजूहात हैं ये केस नहीं था ये फ़ैसला लेने का। दिस इज़ नॉट द फर्स्ट टाइम, ये पहली मरतबा नहीं है, दैट द डेट मार्केट हैज़ डिसरिगार्डेड द सेंट्रल बैंक डिसीजन, के कर्ज़े की मार्केट ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले को इग्नोर किया है। इन दिसंबर के अंदर वही सा हमने देखा, सेंट्रल बैंक रेज द रेट बाय 100 BPS, के सेंट्रल बैंक ने ये रेट इंक्रीज़ किया 100 बेसिस पॉइंट से, ये कहते हुए कि इट फेल्ट, इन्होंने महसूस किया, दैट द एंड गोल ऑफ माइल्डली पॉजिटिव रियल इंटरेस्ट रेट,
کہ جو نتیجہ ہوگا ہلکے سے مثبت ریئل انٹرسٹ ریٹ کا فارورڈ لکنگ بیسس پہ واز ناؤ کلوز ٹو بینگ اچیوڈ، اب اس کو اچیو کیے جانا، حاصل کیے جانا نزدیک ہے۔ لکنگ اہیڈ، آگے دیکھتے ہوئے، اٹ ایکسپیکٹڈ، انہوں نے توقع کی، دیٹ دا ریٹ ٹو ریمین ان چینج ان دا نیئر ٹرم، کہ یہ ریٹ تبدیل نہیں ہوگا آنے والی ٹرم میں۔ اسٹل، پھر بھی، دا مارکیٹ ڈڈ ناٹ ریسپونڈ ٹو اٹ، مارکیٹ نے اس کی جانب ریسپونڈ نہیں کیا، اینڈ دا بینک ہیڈ ٹو ریپیٹڈلی پرووائڈ لیکوڈیٹی، اور بینک کو بار بار لیکوڈیٹی پرووائڈ کرنا پڑی۔ لیکوڈیٹی ہوتا ہے ریز کیش وین اٹ نیڈز اٹ، ٹو دا مارکیٹ، مارکیٹ کو، تھرو انپریسیڈنٹڈ 63 ڈے OMO انجیکشن۔ انپریسیڈنٹڈ ہوتا ہے جو ماضی میں نہ دیکھا گیا ہو، 63 ڈے OMO اوپن مارکیٹ آپریشن انجیکشن دیے گئے تاکہ جو کٹ آف ییلڈز ہیں ان کو نیچے لایا جا سکے۔ دیر آر ملٹیپل ریزنز فار دی مارکیٹ سیپٹیسزم فار دی SBP ڈیسیژن، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے فیصلے کے اوپر شک کرنے کے لیے مارکیٹ کے پاس بہت ساری وجوہات ہیں۔ فار سٹارٹرز، شروعات کے لیے رشیا اور یوکرائن کا جو کنفلکٹ ہے اس نے غیر یقینیت کی صورتحال پیدا کی ہے۔ عالمی کموڈیٹی مارکیٹس میں، اینڈ کموڈیٹی مارکیٹس ہوتی ہیں جو اشیاء خورد و نوش کی مارکیٹس ہوتی ہیں، اینڈ ریٹلڈ دی گلوبل فنانشیل سچویشن، اور جو عالمی معیشی صورتحال ہے اس کو ڈسٹرب کر دیا ہے۔ دس کوڈ ایگزیسربیٹ پاکستان's کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، یہ جو تمام چیزیں ہیں انکریز کر سکتی ہیں پاکستان کے موجودہ اکاؤنٹ کے خسارے کو، اینڈ اسٹوک ہائی انفلیشن دین اٹ از اینٹیسپیٹڈ، اور زیادہ مہنگائی لا سکتی ہیں جتنی کہ توقع کی جا رہی ہے۔ لائک وائز، اسی طرح سے مارکیٹ ڈز ناٹ سیم ٹو ایگری ود دا SPP ریڈنگ آف ₹246 بلین، مارکیٹ ایگری نہیں کرتی اسٹیٹ بینک کی ریڈنگ کے ساتھ کہ 246 بلین کی انرجی پرائس ریلیف دیا گیا ہے فسکل ڈیفیسٹ نیوٹرل کے طور پہ۔ آن دا ٹاپ آف دیٹ، اگر ہم دیکھیں تو جو اینٹیسپیٹڈ ڈیلے ہے آن گوئنگ IMF کے ریویو کو کنکلوڈ کرنے میں، جو کہ نیو ٹیکس ایمنیسٹی ہوگا اور ریلیف پیکیجز ہیں، اور اس سے آگے جو گروئنگ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، بڑھتی ہوئی سیاسی عدم استحکام ہے ہمارے ملک میں، یہ تمام چیزیں مدد نہیں کر رہی۔ دیئر فور، اس لیے ٹو اوائڈ ایڈنگ ٹو دا مانیٹری پالیسنگ انسرٹینٹی، جو مانیٹری پالیسی کی غیر یقینی کی صورتحال ہے اس سے بچنے کے لیے، the اسٹیٹ بینک آف پاکستان should have either increase the rate، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو یا تو ریٹ کو انکریز کر دینا چاہیے تھا عالمی اور مقامی ٹرینڈز کو ٹیکل کرنے کے لیے، اور kept from cautioning، یا پھر ان کو وارن نہیں کرنا چاہیے تھا about a possible hike، ایک ممکنہ ہائیک سے، before the next meeting، آنے والی نیکسٹ میٹنگ سے پہلے۔ یعنی کہ یا تو ان کو جو ریٹ ہے اس کو انکریز کر دینا چاہیے تھا، یا پھر ان کو صرف باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی، کاشن نہیں کرنا چاہیے تھا ریٹ انکریز کرنے سے۔ تو ہم نے دیکھا کہ جو مارکیٹ ہے وہ ایگری نہیں کرتی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ڈیسیژن کے ساتھ۔ اس کی ملٹیپل وجوہات ہیں۔ پہلی ریزن یہ ہے کہ جو رشین اور یوکرین کنفلکٹ ہے اس نے مارکیٹ میں انسرٹینٹی پیدا کر دی ہے، اور جو عالمی کموڈیٹی مارکیٹس ہیں وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گئی ہیں، اور جو عالمی فنانشیل سچویشن ہے وہ بھی ریٹلڈ ہے۔ تو اس کے نتائج یہ نکل سکتے ہیں کہ جو پاکستان کا موجودہ اکاؤنٹ کا خسارہ ہے وہ انکریز ہو سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی بھی بڑھ جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے یہ معاملات کو مزید ورس کر رہی ہے۔ تو آج کے اس ایڈیٹوریل میں آپ کو کچھ فگر اینڈ فیکٹس ملے۔ اس میں ہم نے دیکھا کہ فی الحال تو ریٹ کو ان چینج رکھا گیا ہے 9.75% پہ، لیکن جو اپریل میں میٹنگ ہونے جا رہی ہے اس میں انکریز کرنے کی کاشن کی گئی ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے، جس کے جو اثرات ہوں گے وہ پیسیمسٹک ہوں گے، یعنی کہ منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ تھوڑے سے جو اکنامک سے ریلیٹڈ ایڈیٹوریلز ہوتے ہیں یہ ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں ان کو کمپریہینڈ کرنا، انڈرسٹینڈ کرنا، لیکن آپ کو ان کو ایک دو بار پڑھیں گے، ود میننگ آپ پڑھیں گے، جو ٹرمز دی گئی ہوتی ہیں ان کو آپ گوگل کر کے پڑھیں گے تو آپ یہ تمام چیزیں آسانی سے سمجھ جائیں گے۔ ہوپ فلی آج کے ایڈیٹوریلز کو آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔